अस्सलाम वालेकुम, बोल न्यूज़ में खुश आमदीद। मैं हूँ महरूख शहरियार और मैं हूँ गौहर इशरात। हेडलाइंस आपने जानी, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। अहम खबर इस वक्त सामने आ रही है। वफाकी बजट 10 जून को पेश करने का फैसला कर लिया गया है। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक बजट इजलास की तरमीम शुदा असम्बली वज़ीर-ए-आज़म को भिजवाने की हिदायत। वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पर सदर नई असम्बली के तहत इजलास तलब करेंगे। वफाकी बजट 10 जून को पेश करने का फैसला। पार्लिमानी ज़राए के मुताबिक बजट इजलास की तरमीम शुदा असम्बली वज़ीर-ए-आज़म को भिजवाने की हिदायत की गई है। वज़ीर-ए-आज़म की एडवाइस पर सदर नई असम्बली के तहत इजलास तलब करेंगे। अपडेट करें आपको इस हवाले से। वफाकी बजट 10 जून को पेश करने का फैसला सामने आ रहा है। पार्लिमानी ज़राए अब ये बात कंफर्म कर रहे हैं, बजट इजलास की तरमीम शुदा असम्बली वज़ीर-ए-आज़म को भिजवाने की हिदायत जारी कर दी गई है। इससे कबल 5 जून की तारीख रखी गई थी, लेकिन कुछ देर कबल ये खबर मौसूल हुई कि 5 जून को अब ये जो बजट है 2026-27 वो पेश नहीं किया जाएगा। कुछ उसके उज़्र सामने रखे गए। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से जो इजलास बुलाया गया था उसको भी मुलतवी कर दिया गया है और कुछ नए प्रोग्राम्स की एडिशन है। ये एक अहम वजह बताई जा रही है। और अब आपको ये बताएं कि गिलगित बल्तिस्तान में इंतखाबी गहमा गहमी उरूज पर है। सियासी दर्जा हरारत में भी नुमाया इजाफा हो रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ज़रदारी के पुरजोश खिताब के बाद इंतखाबी माहौल मज़ीद गर्म हो गया है। नून लीग के ताहयात सदर नवाज शरीफ भी इंतखाबी मुहिम के लिए सरगर्म अमल हैं। गिलगित बल्तिस्तान की कानून साज असम्बली के इंतखाबात के लिए पोलिंग 7 जून को होगी। सियासी जमातों का आर्जी मकान गिलगित बल्तिस्तान इंतखाबी मुहिम के सिलसिले में सियासी सरगर्मियों को टॉप किया लग गया। बिलावल भुट्टो के पुरजोश जारे खिताब ने इंतखाबी माहौल को गर्मा दिया। फॉर्म 45 का बंदोबस्त आपने करना है, इंशाल्लाह ताला फॉर्म 47 का बंदोबस्त मैं कर लूंगा। पिछले इलेक्शन में उस वक्त मुझसे 9 सीटें छीने गए। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ इंशाल्लाह ताला इस सिलेक्शन में ना कोई नाइंसाफी नहीं होगा। जवां साल जियाले चेयरमैन के जारे खिताब के बाद खातून अव्वल आसफा भुट्टो भी भाई का सियासी बाजू बन गईं, बल्तिस्तान पहुंच गईं। सियासी मैदान खाली ना रह जाए, नून लीग के ताहयात कायद नवाज शरीफ ने गिलगित बल्तिस्तान में डेरे डाल दिए। राना सना के हमरा सियासी मुहिम में शामिल हो गए। आमद से कबल ही साद रफीक ने कारकुनों का लहू गरमा दिया। गिलगित बल्तिस्तान और आज़ाद जम्मू कश्मीर का हिस्सा कॉन्स्टिट्यूशनल तरीके से लिख दिया जाए ताकि कोई हुकूमत आए पैसे मांगने ना पड़े, ऑटोमेटिकली आए जैसे बाकी सूबों के लिए। पर बात करेंगे, बहुत संजीदा बात करेंगे इसके ऊपर। गिलगित बल्तिस्तान में असम्बली के इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम का सिलसिला 5 जून रात 12 बजे तक जारी रहेगा। वोट मिले ना मिले, गिलगित की तरक्की के लिए काम किया जाएगा और करते रहेंगे। नून लीग के ताहयात सदर नवाज शरीफ की अरसे बाद सियासी मैदान में अमली एंट्री। गिलगित बल्तिस्तान की इंतखाबी मुहिम में कारकुनान का लहू गरमाते हुए सवाल उठाए कि माजी में हुकूमतों ने हसीन वादी को नज़रअंदाज क्यों किया। जलसे के शुरका से वादा किया कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज को गिलगित के लिए खुसूसी तवज्जो की हिदायत करूँगा। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ने गिलगित बल्तिस्तान के लिए अपना घर, अपना आशियाना स्कीम समेत तालिब इल्मों के लिए लैपटॉप स्कॉलरशिप देने का भी ऐलान किया। सीने से लगा के रखता था और मैं चाहता था कि यहाँ बेतहाशा तरक्की हो, यहाँ के लोग रोज़गार पे फायज हों। उसकी सड़कों को देखकर आज मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। मेरा दिल चाहता कि मैं पूछूं उनसे कि आप इस मुल्क की हुकूमत का मौका मिला, आपने इस इलाके को क्यों इतना इग्नोर किया। मैं जाऊँगा, शहबाज साहब को भी कहूँगा और मैं मरियम को भी कहूँगा, दोनों यहाँ आएँ, पंजाब में या इस्लामाबाद में या किसी और जगह पे अगर इलेक्ट्रिक बसें चलती हैं तो यहाँ इलेक्ट्रिक बसें क्यों नहीं चलती। दिल के ऑपरेशन भी होने चाहिए, सर्जरी भी होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि यहाँ पर जो है वो लोगों को अपना घर बनाने के लिए, अपनी रहाइशगाह बनाने के लिए कर्ज़े मिलने चाहिए। नौजवानों को रोज़गार के लिए कर्ज़े मिलने चाहिए। यहाँ से होनहार बच्चों को स्कॉलरशिप भी देंगे और लैपटॉप में इजाफा किया जाएगा। और आपको पता है कि नवाज शरीफ जब बात करता था झूठी बात नहीं करता, हमेशा सच बोलता। अपडेट करेंगे आपको। कौमी असम्बली के 27वें सेशन पर गैर सरकारी थिंक टैंक फाफिन ने रिपोर्ट जारी कर दी है, जिसके मुताबिक बताया गया है कि वज़ीर आज़म कौमी असम्बली के 27वें सेशन के किसी भी इजलास में शरीक नहीं हुए। गैर सरकारी थिंक टैंक फाफिन ने कौमी असम्बली के 27वें सेशन पर रिपोर्ट जारी कर दी। फाफिन का कहना है वज़ीर-ए-आज़म कौमी असम्बली के 27वें सेशन के किसी भी इजलास में शरीक नहीं हुए। कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ ने सेशन के तमाम इजलासों में शिरकत की। सेशन में सिर्फ 20% अरकान की मुकम्मल हाज़िरी रही और 33 अरकान एक दिन भी ना आए। 66 अरकान तमाम 9 इजलासों में शरीक हुए, जबकि 33 अरकान एक भी इजलास में शरीक ना हुए। 80% अरकान कम अज़ कम एक इजलास से गैर हाजिर रहे।
ایک وفاقی وزیر اور ایک وزیر مملکت کسی ایک اجلاس میں شریک نہ ہوئے۔ کال اٹینشن نوٹسز کے جواب کے لیے مقررہ 8 وزراء میں سے صرف 3 ایک اجلاس میں موجود پائے گئے۔ نیا بجٹ عوام کے لیے ریلیف کا سامان لائے گا یا پھر مہنگائی کا طوفان؟ شہریوں کا کہنا ہے کہ بدترین مہنگائی کے باعث زندگی کا پہیہ چلانا دوبھر ہو چکا ہے۔ غریبوں کی پریشانی میں دن بدن اضافہ ہو رہا ہے۔ عام آدمی کو بجٹ سے کوئی توقعات نہیں۔ شدید مایوسی، انجانا خوف، چہروں پر پریشانی، شہری آنے والے بجٹ سے خوف زدہ۔ بول نیوز سے گفتگو میں کھل کر خدشات کا اظہار کر دیا۔ پیٹ بھریں یا گھر کا کرایہ ادا کریں، غریب کے لیے جسم و جاں کا رشتہ برقرار رکھنا اجیرن ہو گیا۔ پاکستان میں بہت زیادہ انفلیشن چل رہی ہے، ٹیکسز بہت ہائی ہیں اینڈ اس حساب سے لائک اٹس ویری ایکسپینسو مینیجنگ ہاؤس ہولڈس، بٹ پاکستانیز ہر کسی چیز کا سلیوشن نکال لیتے ہیں اینڈ ابھی ہم اس مارکیٹ میں موجود ہیں جدھر وی کین فائنڈ ایوری تھنگ لائک نارمل گروسریز، ویجیٹیبلس، ڈرائی فروٹس، اینی تھنگ یو نیم اٹ، آپ جو بھی سوچیں، اینڈ ادھر آ کے آپ کو افورڈیبل پرائزز میں چیزیں ملتی ہیں۔ خاتون نے کہا اب خواتین کو معاشی منڈیوں میں کام کرنا ہوگا۔ مہنگائی میں بجٹ مینٹین کرنا تو ویسے خواتین کے لیے بہت مشکل ہو گیا ہے، لیکن وہ پھر بھی ہمیں کرنا پڑتا ہے، وہ اس لیے کیونکہ اتنے خرچے زیادہ بڑھ گئے۔ ہمارے خیال سے اگر ہم خواتین اور مرد دونوں مل کے کمائیں گے تبھی ہمارے آج کل کے اخراجات ہو سکتے ہیں، ادروائز تو یہ مینٹین نہیں ہو سکتے۔ نا امیدی کے اندھیروں میں ڈوبے شہریوں کو ریلیف ملنے کی کوئی امید نہیں۔ مجھے نہیں لگتا کوئی بہتری آئے اس میں، تقریباً آج تک تو ایسا ہوا نہیں کوئی بہتری ہے۔ ہم تو ہمیشہ یہ دیکھتے آ رہے ہیں کہ بہتری آئے گی، لیکن آج تک حکومت نے نہ کوئی بہتری کی، نہ آنے والی لگ رہا ہے کہ کچھ ہو جائے۔ کرایہ اتنا پورا پڑ جاتا ہے، کرایہ میں کیسے کر لو گے؟ بجٹ ابھی سبزی لینے جاؤ یا کوئی چیز لینے جاؤ جس کی 1500 روپے تنخواہ، پتہ نہیں چلتا کہاں ہے 1500، برکت ہی نہیں ہے۔ نئے بجٹ میں ٹیکسز کا بوجھ مزید بڑھنے کا امکان، کاروباری افراد بھی شدید پریشان۔ کافی حد تک متاثر ہوگا، کسٹمر جو ریٹ پوچھ کے جاتا ہے وہ بعد میں لینے آتا ہے، ریٹ بڑا ہوتا ہے، اس وجہ سے وہ لے نہیں پا رہا، جس وجہ سے ہم بھی پریشان ہیں، وہ بھی پریشان ہے۔ اب میرے 10,000 روپے مثلا کہ سمجھ لو کہ سیلری ہے، بچت جو ہے، اب میں سوچوں یہ لوں کہ اپنے بچوں کے فیسیں جمع کراؤں، 3 مہینوں کی جو چھٹیاں آئی ہیں، اب میں بہت پریشان ہوں، کنفیوز پڑا ہوں کہ میں اب کیا کروں۔ اگر بل دے گا جائے، بل دے نہیں جا سکتا، اگر یہ چیز لو تو حکومت نے یہ چیز بھی نہیں چھوڑی، ان کے اوپر بھی ٹیکس لگا دی ہیں۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ بجٹ محض اعداد و شمار کا گورکھ دھندا ہے، عوام کی کسی کو کوئی فکر نہیں۔ ایک اور اہم ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ آئندہ مالی سال سیلز ٹیکس چوری روکنے کے لیے ایف بی آر کی جانب سے کمر کس لی گئی ہے۔ 200 ارب روپے کی ممکنہ ٹیکس چوری روکنے کے لیے جدید ترین نظام لانے کا فیصلہ کیا جا رہا ہے۔ ملک بھر میں سامان کی ترسیل صرف ایف بی آر کے رجسٹرڈ ٹرکس کے ذریعے ہوا کرے گی۔ غیر رجسٹرڈ ٹرکس اور کمرشل گاڑیاں موٹر وے، جی ٹی روڈ، ہائی وے پر داخل نہیں ہو سکیں گی۔ اس کے علاوہ کمرشل گاڑیوں کی ٹریکنگ کے لیے خصوصی ٹیگز لگائے جائیں گے۔ اسمگلنگ کے سامان کی روک تھام ممکن ہو سکے گی۔ سامان کی ترسیل کے ٹرکس کو ایف بی آر کے سسٹم سے رجسٹرڈ ہونا پڑے گا۔ ملک بھر میں کاروباری سرگرمیاں بڑھ گئی ہیں۔ سیکیورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے مطابق مئی میں 3,161 نئی کمپنیاں رجسٹرڈ ہوئیں، جس کے بعد رجسٹرڈ کمپنیوں کی تعداد 2,97,000 سے زائد ہو چکی ہے۔ پاکستان میں کاروباری سرگرمیوں میں اضافہ، مئی میں 3,161 نئی کمپنیاں رجسٹرڈ کمپنیوں کی تعداد 2,97,239 تک پہنچ گئی۔ ایس سی سی پی نے رپورٹ جاری کر دی۔ رپورٹ کے مطابق 99.9% کمپنیوں کی رجسٹریشن آن لائن مکمل کی گئی۔ صوبوں کے لحاظ سے پنجاب میں 1,643، اسلام آباد میں 596، سندھ میں 489، خیبر پختونخوا میں 260، گلگت بلتستان میں 112 اور بلوچستان میں 71 کمپنیاں رجسٹرڈ ہوئیں۔ ایس سی سی پی کے مطابق آئی ٹی اور ای کامرس کا شعبہ 598 کمپنیوں کی رجسٹریشن کے ساتھ سر فہرست رہا۔ ٹریڈنگ میں 503، سروسز میں 404، جبکہ ریئل اسٹیٹ اور کنسٹرکشن میں 303 نئی کمپنیاں شامل ہوئیں۔ سیاحت اور ٹرانسپورٹ کے شعبے میں 206 کمپنیاں رجسٹرڈ ہوئیں۔ ایس سی سی پی کا کہنا ہے کہ 17 ممالک کے سرمایہ کاروں نے پاکستان میں کمپنیوں کی رجسٹریشن کروائی۔ چین سے 89% شیئر ہولڈرز نے ڈائریکٹرشپ حاصل کی۔ غیر ملکی سرمایہ کار کمپنیوں کا ادا شدہ سرمایہ 139.4 ملین روپے ریکارڈ کیا گیا۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔